सबसे पहले आज की बड़ी खबर, पंजाब असेंबली टूटेगी या परवेज इलाही का तख्ता उल्टेगा। हुकूमती और अपोजिशन इत्तेहाद में सियासी रसाकशी अपने उरूज पर पहुंच गई। पंजाब असेंबली टूटेगी या परवेज इलाही का तख्ता उल्टेगा, इसके लिए हुकूमती और अपोजिशन इत्तेहाद के दरमियान सियासी रसाकशी जारी है। गवर्नर हाउस लाहौर के बाहर भी सिक्योरिटी में अचानक इजाफा कर दिया गया है। स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट के एहलकारों ने मरकजी गेट के सामने पोजीशनें संभाल ली हैं। पुलिस और एंटी रॉयट फोर्स भी गवर्नर हाउस के बाहर तैनात कर दी गई है। पंजाब असेंबली टूटेगी या परवेज इलाही का तख्ता उल्टेगा, सब पर इसकी नजरें। पार्लियामेंट हाउस का एंट्री गेट भी बंद कर दिया गया है। गवर्नर पंजाब का एतमाद का वोट ना लेने पर वजीर आला पंजाब को डी नोटिफाई करने का फैसला कर लिया गया है। पार्टी जराये के मुताबिक स्पीकर ने गवर्नर की मुकर्ररा तारीख और वक्त पर पंजाब असेंबली का इजलास का इनेकाद ना किया और एतमाद का वोट नहीं लिया गया है। आमिर नवीद चौधरी हमारे नुमाइंदे, उनसे मजीद तफसीलात जान लेते हैं। आमिर, गवर्नर पंजाब ने एतमाद का वोट ना लेने पर वजीर आला डी नोटिफाई करने का फैसला कर लिया है। जी जुनैद, बिल्कुल पंजाब में जो सियासी टेम्परेचर जो है हाई है और मौसम ठंडा है। इस दौरान आज जो गुज़िश्ता रोज़ गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब को हदायत की थी कि आज 4 बजे जो असम्बली का इजलास बुला के वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें, लेकिन ना ही तो आज इजलास कंडक्ट किया गया और ना ही वज़ीर आला ने जो है एतमाद का वोट लिया। इस वक्त सूरत हाल ये है कि गवर्नर हाउस सियासी सरगर्मियों का मरकज़ बना हुआ है और नून लीग के जो वज़ीर आज़म के मावन ख़ुसूसी जो हैं अता तारड़ मुसलसल गवर्नर हाउस में मौजूद है और अराकीन असम्बली की आमद और रफ्त मुसलसल जारी है। गवर्नर हाउस के इर्द गिर्द सिक्योरिटी के इंतजाम इंतहाई सख्त हैं, तो लेकिन इस वक्त हम गवर्नर हाउस के जो है एक गेट जो है बैक साइड वाला वहाँ पे मौजूद है। माल रोड पर एक धरना जारी है, उस वजह से वहाँ सिक्योरिटी इंतजाम अलर्ट हैं। बाहर ठंड है, लेकिन गवर्नर हाउस इस वक्त सियासी सरगर्मियों का मरकज है और सियासी टेम्परेचर हाई है। गवर्नर हाउस के जो हमारे जराए हैं उनका ये कहना है कि वज़ीर आला ने आज टाइम पे जो है इजलास नहीं बुलवाया और ना ही आज वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया, तो इसलिए पार्टी ने जो है नून लीग की पार्टी ने लीडरशिप ने इनको डी नोटिफाई करने के लिए गवर्नर को ग्रीन सिग्नल दे दिया और जराए ने यह बिल कन्फर्म किया है कि गवर्नर हाउस में वज़ीर आला पंजाब की डी नोटिफिकेशन का लेटर और नोटिफिकेशन बिल्कुल तैयार है। लेकिन आईनी माहिरीन से मुशावरत के बाद इसे देखा जा रहा है कि क्योंकि आज की सेम डेट है 21 दिसंबर है, अगर 21 दिसंबर को ही वज़ीर आला के खिलाफ जो है गवर्नर के अहकामात पर अमल दरामद ना करने के हवाले से डी नोटिफिकेशन का नोटिफिकेशन जारी किया जाता है तो उससे कोई आईनी मसला पैदा ना हो। तो जराए ने यह कहा कि आईनी बहरान या मसले से बचने के लिए ये डी नोटिफिकेशन का जो लेटर है ये रात 12 बजे के बाद किसी भी वक्त जारी किया जा सकता है ताकि वो डेट ना हो। लेकिन अगर सियासी टेम्परेचर मजीद हाई हुआ, जो पंजाब में जो हुक्मरान जमात है उसकी तरफ से कोई ज़्यादा कोई शदीद रद्द-ए-अमल या कोई नई चीज़ सामने आई तो गवर्नर हंगामी सूरत हाल में गैर मामूली हालात में डी नोटिफिकेशन वज़ीर आला का किसी भी वक्त जारी कर सकते हैं। लेकिन इस हवाले से मुशावरत मुकम्मल है, चीज़ें तैयार हैं। इस वक्त जो पंजाब गवर्नमेंट और वफाक के नुमाइंदे जो गवर्नर हैं, गवर्नर हाउस में जो नून लीग की क़यादत का कट हो रहा है, नून लीग के रहनुमा मुख्तलिफ जगहों पर बैठे हैं, मुशावरत का अमल जारी है। इस वक्त तो दोनों प्लेयर जो है वो गेम जारी है दोनों तरफ से, तो इसकी हंगामी सूरत में फाउल प्ले भी किया जा सकता है। लेकिन अब तक टेम्परेचर इंतहाई सियासी हाई है और गवर्नर हाउस में सीएम की डी नोटिफिकेशन का नोटिफिकेशन तैयार है और पंजाब असम्बली जो सीएम हाउस है वहां पर और गवर्नर हाउस के इर्द गिर्द कंटेनर पहुंचाए गए हैं और जो कुछ फासले पे खड़े किए गए हैं। आज रात 10 बजे अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस मुतवक्के है जिसमें अहम ऐलानात मुतवक्के हैं। तो अगले 5-6 घंटे पंजाब में सियासी तब्दीली के हवाले से इंतहाई अहम है। जी ठीक है आमिर, आपसे अपडेट्स हम लेते रहेंगे। पंजाब टूटेगी या परवेज इलाही का तख्ता उल्टेगा, हुकूमती और अपोजिशन इत्तेहाद में सियासी रसाकशी अपने उरूज पर है। गवर्नर हाउस लाहौर के बाहर भी सिक्योरिटी में अचानक इजाफा कर दिया गया। मनाजिर आप देख सकते हैं, इस वक्त कशमकश की सूरत हाल है। इससे पहले सलाह मशवरे मेल मुलाकातें होती रही हैं। आज वो दिन है जब इजलास बुलाया गया था गवर्नर की तरफ से एतमाद का वोट लेने के लिए। आमिर नवीद चौधरी ने हमें गवर्नर हाउस के बाहर सूरत हाल से आगाह किया है कि अंदर क्या फैसले हो रहे हैं, क्या क्या नोटिफिकेशन तैयार हो चुके हैं, जबकि जमान पार्क में क्या चल रहा है ये हमें बताएंगे मियां असलम और पंजाब असेंबली की सूरत हाल के अफजाल तालिब से। पहले आप बताइएगा मियां असलम के जमान पार्क में इस वक्त कौन कौन से रहनुमा मुशावरत के अमल में जारी हैं तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के साथ, और वहां पे किस तरह से काउंटर करने के लिए मौजूदा अपोजिशन को किस तरह से महफूज करने के लिए इकदाम करने का फैसला किया जा रहा है।
جی بالکل، میں اس وقت زمان پارک کے باہر موجود ہوں اور جیسے جیسے شہر میں دھند جو ہے وہ زیادہ ہوتی جا رہی ہے ویسے ہی سیاسی جو افراتفری ہے، سیاسی گہما گہمی ہے، اس میں بڑا اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور سیاسی دھند میں بھی جو ہے وہ بہت اضافہ ہو گیا ہے۔ زمان پارک میں آج خواتین کی ایک اہم میٹنگ ہوئی جس میں خواتین نے یہ الزام لگایا کہ انہیں جو ہے وہ پی ڈی ایم کی جانب سے جو ہے وہ ان کے ووٹ خریدنے کے بدلے یا ان کو جو ہے وہ ایبسٹین کرنے کے لیے، غیر حاضر اجلاس میں رہنے کے لیے جو ہے وہ ان کو کروڑوں روپے جو ہے وہ آفر کیے جا رہے ہیں اور پریس کانفرنس میں یہ الزام جو ہے وہ عائد کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ عمران خان نے اعلیٰ سطحی جو آئینی ماہرین کی مشاورت تھی وہ بھی مکمل کر لی ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا پھر بھی ہماری تیاری مکمل ہے، اگر جو ہے وہ گورنر راج لگایا گیا پھر بھی ہماری تیاری مکمل ہے اور آئینی ماہرین کو جو ہے یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ ان تمام امور کے جو بھی بحران پیدا ہوگا اس میں آئینی ماہرین جو ہے وہ اپنا کردار ادا کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو عمران خان ہیں انہوں نے کل پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس جو ہے وہ یہی زمان پارک میں جو ہے وہ طلب کر لیا اور اس میں وہ خطاب کریں گے۔ تمام اراکین کو یہ کہا گیا ہے کہ وہ اپنے اپنے علاقوں سے لاہور پہنچیں، اپنے موبائل فون آن رکھیں اور جب تک آئندہ کا حکم نہ دیا جائے انہوں نے لاہور میں ہی قیام کرنا ہے۔ ٹوٹل اگر دیکھا جائے تو 180 ممبران جو ہیں وہ تحریک انصاف کے ہیں، 10 ممبران جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ کاف کے ہیں، 190 اراکین جو ہیں وہ لسٹ میں موجود ہیں، 186 اراکین جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ رہنے کے لیے یا اس کو اتارنے کے لیے جو ہے وہ درکار ہیں۔ دوسری جانب آج وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی صدارت میں مسلم لیگ کاف کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی ہوا ہے جس میں تمام 10 اراکین نے شرکت کیا اور انہوں نے نہ صرف پرویز الہی کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کیا ہے بلکہ ہر قسم کے فیصلوں کا اختیار بھی جو ہے وہ اپنی پارلیمانی پارٹی میں ان کو دے دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کہا گیا ہے کہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف جو عدم اعتماد آئی ہیں ان میں بھی وہ تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس جو ہیں ان کو ووٹ دیں گے، یعنی دونوں طرف سے جو ہے وہ مقابلہ بڑا بھرپور ہے۔ آج پرویز الہی نے جو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہیں ان سے بھی بات چیت کی اور ان سے بھی ساری یہ سیاسی صورتحال جو ہے اس پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا اور ان کی جو ہے وہ آئینی معاملات پر جو ہے وہ ان کی رہنمائی لی۔ اس کے ساتھ ساتھ کوئی 8 سے 10 امپورٹنٹ وکلا جو ملک کے ہیں ان سے بھی چودھری پرویز الہی کی ملاقات ہوئی اور ان سے بھی جو ہے وہ ڈیٹیل میں ڈسکشن جو ہے وہ کی گئی۔ چودھری پرویز الہی کا پلان یہ ہے کہ جمعے والے دن وہ عدم اعتماد کا سامنا کریں گے۔ 186 ممبر اگر نون لیگ اکٹھے نہ کر سکی اس کے بعد وہ اسمبلیاں توڑنے کی جو ہے وہ سمری اس کو گورنر ہاؤس بھجوا دیں گے، جبکہ گورنر ہاؤس یہ کہہ رہا ہے کہ دونوں جانب سے حکمت عملی تو بنائی جا رہی ہے اور ہمارے ساتھ اس وقت افضال طالب بھی موجود ہے، پنجاب اسمبلی کے باہر ہے۔ وہاں کیا صورتحال ہے آپ بتائیے گا؟ کچھ دیر پہلے تو کنٹینرز لگائے گئے تھے اور اس وقت چونکہ پنجاب اسمبلی میں افسران اور ملازمین کی چھٹی بھی ہو چکی ہے تو کیا دیکھ رہے ہیں آپ یہاں پر؟ جی بالکل، چونکہ آج جو ہے گورنر پنجاب کی طرف سے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے اعتماد کے ووٹ کے حوالے سے نوٹیفکیشن جاری کیا گیا تھا جس کو اسپیکر جو ہے پنجاب اسمبلی نے یہ رولنگ جاری کرتے ہوئے کہہ دیا تھا کہ یہ غیر قانونی ہے، ہم کسی اجلاس کو نہیں بلا رہے۔ تو آج صبح سے جو ہے سیکورٹی کے پنجاب اسمبلی میں سیکورٹی کے سخت انتظامات ہیں، ارکان اسمبلی کی آمد کے حوالے سے یہ تصور کیا جاتا ہے کہ پی ڈی ایم کے تمام ارکان جو ہیں وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جو ارکان اسمبلی وہ یہاں پہنچیں گے، لیکن چونکہ پی ٹی آئی نے تو کاف لیگ نے تو اعلان کر چکا تھا کہ وہ آج اجلاس نہیں بلائیں گے، لہٰذا ان کے ممبران نے آنا ہی نہیں تھا۔ تو پی ڈی ایم کو جو ممبران نے آنا تھا اس کا اجلاس جو گورنر ہاؤس میں ہوا، اس میں جو فیصلے وہ آپ کے جو ہے سامعین کے سامنے آ چکے ہیں، آلریڈی آ چکے ہیں، لیکن اصل صورتحال یہ تھی کہ یہاں پہ جو ہے مسلم لیگ نون کی طرف سے طارق خلیل سندھو جو ان کے ویب انچارج ہے وہ یہاں پہ آئے، انہوں نے آ کے یہاں پریس سے گفتگو بھی کی اور انہوں نے ڈپٹی اسپیکر صوبائی اسمبلی سے ملاقات کی اور ان سے تمام صورتحال کے بارے میں اجلاس بلانے کے حوالے سے بات چیت کی، جس پر ڈپٹی اسپیکر نے بتایا کہ چونکہ اسپیکر رولنگ جاری کر چکے ہیں لہذا آج اسمبلی کا اجلاس نہیں بلایا جا سکتا، تو لہذا جس کے بعد وہ واپس چلے گئے۔ لیکن اب تک جو صورتحال یہ ہے کہ صرف سوائے نون لیگ کے جو ہے وہ چیف ویب کے علاوہ کوئی بندہ جو ہے وہ یہاں پر نہیں آیا اور جو ہے ارکان اسمبلی یہاں نہیں پہنچے، لہذا اب تک جو ہے شفٹیں چینج ہو چکی ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ کسی حد تک جو اگر ہم کہا جائے تو یہ اب تمام نظریں جو ہیں وہ حکومت کی طرف سے ہے کہ اگر گورنر پنجاب وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کرتے ہیں تو اس کے بعد کے حوالے سے دونوں طرف سے مشاورت سلسلہ جاری ہے۔ توقع یہ کی جا رہی ہے کہ ابھی چونکہ وفاقی گورنمنٹ نے چیف سیکرٹری پنجاب کو بھی نوٹس جو ہے مستقل طور پر 4 مہینے کے لیے لگا دیا ہے، اس کے بعد توقع یہ کی جا رہی ہے کہ شاید جو ہے گورنر پنجاب نوٹیفیکیشن کرے۔ اگر گورنر پنجاب نوٹیفیکیشن کیا تو اس حوالے سے ماہرین کے دونوں طرف سے پی ڈی ایم بھی اور دوسری طرف سے جو مذاکرات سلسلہ جاری ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو
सियासी कशीदगी है या जो कानूनी बहरान है, इसका हल पॉलिटिकल पार्टी निकालती है या ये अदालत आलिया में मामला अदालत के पास जाता है। आमिर नवी चौधरी, जिस तरह आपने भी बताया कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के इशारे का इंतजार किया जा रहा है कि जो डीनोटिफाई करने का फैसला है उसे अनाउंस कितने बजे किया जाना है, लेकिन सूबे में कोई आईनी बहरान पैदा ना हो, सूबे के सरबराह की हैसियत से अगला कदम क्या मुतवक्के है गवर्नर पंजाब की तरफ से? क्या गवर्नर राज भी लगाया जा सकता है उसके बाद? आमिर नवी चौधरी, क्या आप सुन पा रहे हैं? आमिर नवी चौधरी से भी हम राब्ता करेंगे। मियां असलम, इस फैसले को देखकर डीनोटिफाई करने के हवाले से वज़ीर आला पंजाब को फैसला तो कर लिया गया है, लेकिन अभी अनाउंस होना बाकी है। हिकमत अमली क्या दिखाई दे रही है तहरीक इंसाफ के कैंप में? कैंप को देखा जाए तो मुकम्मल तौर पर जो है वो सब इकट्ठे हैं और आज बल्कि जो जितनी भी डिटेल डिस्कशंस हुई हैं उनमें इनका ये कहना है कि आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक जो है वो लाहौर हाई कोर्ट का मंजूर वट्टू केस में फैसला भी मौजूद है कि 10 रोज कम अज कम वजीर आला पंजाब को दिए जाने चाहिए ताकि वो अपने खिलाफ जो एतमाद का वोट उन्होंने लेना है उसकी तैयारी कर सकें। लेकिन यहाँ पर वो दिन नहीं दिए गए, इजलास के ऊपर इजलास बुलाया गया। ये दो नुक्ते हैं जिन पर वो यकसू हैं और अपनी टीम को जो है वो, एक जानिब अली जफर है तो दूसरी जानिब एडवोकेट जनरल पंजाब जो है वो मौजूद हैं। उनको ये कहा गया है कि अगर किसी किस्म का आईनी बहरान पैदा होता है तो अदलिया से जो है वो हमें रिलीफ मिलने की तवक्को है, तो पिटीशंस अपनी तैयार रखें। दूसरी जानिब जो पीटीआई के वकला हैं वो उन्होंने ये यकीन दहानी करवाई है कि अगर पंजाब में गवर्नर राज लगता है या वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई किया जाता है तो ऐसी सूरत में अदालतें जो है वो कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगी और 2-3 रोज में ही जो है वो रिलीफ मिलेगा और वज़ीर आला पंजाब जो है वो अपने ओहदे पर बहाल हो सकते हैं। लेकिन दोनों जानिब से ही जो है वो एक दूसरे के ऊपर इल्जामात भी लगाए जा रहे हैं, दोनों जानिब से प्लानिंग भी पूरी की जा रही है। लेकिन जो पीटीआई का कैंप है वो इमरान खान और चौधरी परवेज लाई की क़यादत में फिलहाल जो है वो मुतहिद नजर आता है और उनका ये कहना है कि कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे, इकट्ठे हैं, इकट्ठे चलेंगे। और कल जो पावर शो करने जा रही है तहरीक इंसाफ पार्लिमानी पार्टी का, उसके अंदर ये साबित हो जाएगा कि कितने अरकान जो है वो उस पार्लिमानी पार्टी के इजलास में मौजूद हैं और कितनी स्ट्रेंथ जो है वो उनकी मौजूद है। दूसरी जानिब इमरान खान ने आज जो खवातीन अरकान को पैसों की ऑफर की गई है उस पर उन्होंने बड़ा कंडेम किया और उन्होंने कहा है जो आला इदारे हैं और उनको जो है वो इस बात का नोटिस लिया जाना चाहिए कि क्यों जो है वो मुख्तलिफ नंबर से जो है वो कॉल्स की जा रही हैं, क्यों खवातीन को कहा जाता है कि वो गैर हाजिर रहें और उनको जो है वो बारी रकूम जो है वो दी जाएंगी। और खवातीन अरकान ने इमरान खान के साथ इजहार यकजहती किया और प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही इल्जाम जो है उन्होंने बाकायदा ऑन कैमरा भी दोहराया है। ठीक है, आमिर नवी चौधरी से एक बार फिर से हम राब्ता करेंगे। आमिर, आपके पास क्या इतलात है, क्योंकि 4 बजे डेडलाइन दी गई थी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की तरफ से कि 4 बजे के बाद परवेज़ इलाही वज़ीर आला नहीं रहेंगे, तो अमली तौर पे क्या इस बात के ऊपर अमल दरामद होता देख रहे हैं आप? देखें जुनेद, बात यह है कि सियासी पॉइंट्स करने के लिए बयानबाजी तो जारी है, लेकिन इस वक्त जो दोनों फ्रीक हैं वो एक कदम भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। जिनकी जिम्मेदारी जोड़ तोड़ की थी, जो कुतें या जो लीडरान की जिम्मेदारी काफ लीग में या पीटीआई में जोड़ तोड़ की थी, मेरे ख्याल उन्हें खैर खातिर खा कामयाबी नहीं हुई। इस वजह से गवर्नर हाउस जो है सियासी सरगर्मियों का मरकज है और इससे पंजाब गवर्नमेंट को गवर्नर हाउस से गवर्नर के जरिए चीज़ों को मैनेज करने की कोशिश की जा रही है। 4 बजे इजलास वाली बात तो नहीं, ना ही वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हुआ। तो जराए ने यह कन्फर्म किया है कि आज डी नोटिफिकेशन का जहां डिसीजन हुआ तो वहां पर किसी आईनी बहरान से बचने के लिए जो है उसके लिए 12 बजे तक का इंतजार किया जाएगा। डेट बदलने के बाद जो है इस पे डी नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। गवर्नर हाउस में पीडीएम की तरफ से मुकम्मल तैयारी है, नून लीग की तरफ से मुकम्मल तैयारी है। अब दोनों फ्रीक हैं, जो जहां पे मुस्लिम लीग काफ और पीटीआई एक तरफ जो हुकूमत पंजाब खड़ी है तो दूसरी तरफ गवर्नर हाउस के साथ पूरी वफाकी मशीनरी है। तो इसलिए किसी भी चीज को प्रिडिक्ट करना मुश्किल है, लेकिन दोनों तरफ के जो प्लेयर हैं वो अपनी ताकत के साथ पूरा जोर लगा रहे हैं। एक अगर हम ये कहें कि सियासी से ज्यादा पंजाब का कब्जा लेने की जो है कि कशमकश जारी है, वफाक अपना जोर लगा रहा है और जो पंजाब गवर्नमेंट है वो अपना जोर लगा रही है। अच्छा आमिर, हमने ये भी देखा, अगर बयानात की बात की जाए तो वजीर दाखिला ने यह भी कहा था कि अगर 4 बजे तक अमल दरामद ना हुआ, उन्होंने एतमाद का वोट ना लिया तो फिर उन्हें सील भी कर दिया जाएगा वजीर आला हाउस के अंदर को। क्या इसके लिए भी कोई इकदाम देखे गए हैं? क्या कंटेनर लगा के या सिक्योरिटी को बढ़ा के उन्हें सील करने की अंदर कोशिश की गई है?
जी बिल्कुल, लाहौर इस वक्त हम कहते हैं अपना 8 क्लब पे और गवर्नर हाउस के बाहर दोनों तरफ कंटेनर मौजूद हैं और माल रोड पे एक से ज़्यादा जगह कंटेनर मौजूद हैं, जो पूरी तैयारी हमें नज़र आ रही है। लेकिन बात यह है कि ये एक सियासी स्टेटमेंट तो हो सकती है, आईनी तौर पर सीएम हाउस को सील करने से सीएम को तो नहीं हटाया जा सकता। उसके लिए तो आपको या नंबर गेम में जाना पड़ेगा या गवर्नर को अपनी ऑप्शन गवर्नर हाउस वाली गवर्नर राज वाली इस्तेमाल करनी पड़ेगी, या सीएम को डीनोटिफाई किया जाएगा। अगर सीएम को डीनोटिफाई किया भी जा सकता है तो पंजाब गवर्नमेंट इसे मानने को तैयार नहीं, तो ये मामला तूल पकड़ता नजर आ रहा है। आज इसका इख्तिताम नहीं होगा, वफाक की तरफ से पूरी तैयारी है। गवर्नर हाउस जो उसका इस वक्त मरकज है, गवर्नर नुमाइंदगी कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब के बयान की जो हमें एक्टिविटी नजर आती माल रोड पर गवर्नर हाउस की गिरदोनवा में, और सीएम हाउस के 8 क्लब और 90 शाला के इर्द गिर्द सिक्योरिटी भी हाई अलर्ट है और कंटेनर्स भी मौजूद हैं। लेकिन आज रात ड्राफ्ट सीन तो हो सकता है, लेकिन यह बहरान लंबा होता नजर आ रहा है। बहरान तवील होता दिखाई दे रहा है। आमिर नवीद चौधरी हमारे साथ मौजूद थे, मियां असलम और अफजाल तालिब, आप सबका बहुत शुक्रिया। बात करेंगे पीटीआई को गवर्नर के मुतवक्के इक़दाम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी, स्पीकर पंजाब असेंबली और दीगर रहनुमाओं की मुशावरत। मुस्लिम लीग काफ और तहरीक इंसाफ का अदालत से रुजू का भी फैसला। गवर्नर पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी किया तो अदालत जाएंगे। दोनों जमातों में इत्तफाक, आयन चिकनी कतई तौर पर बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पीटीआई रहनुमाओं का इत्तफाक हुआ। रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी कहते हैं कि परवेज़ इलाही को 187 अरकान की मुकम्मल हिमायत हासिल है। गवर्नर पंजाब को गैर आइनी इक़दाम से बाज रहना चाहिए। पंजाब में सियासी बहरान इस हकीकत का इजहार है कि नए इंतखाबात ही वाहिद हल है। पीटीआई को गवर्नर के मुतवक्के इक़दाम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आइन में लिखा है वज़ीर आला एतमाद का वोट ना ले तो वो वज़ीर आला नहीं रहेंगे। गवर्नर की मर्जी है, जब भी एतमाद का वोट लेने का कह दें। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं हमें मालूम है इनके पास नंबर पूरे नहीं, अगर ये गैर आइनी इक़दाम करेंगे तो हुकूमत गवर्नर राज नाफिज कर सकती है। अदालत से इमरान खान को कोई रिलीफ नहीं मिलने वाला। पंजाब की ब्यूरोक्रेसी को कह देता हूँ कि आइन और कानून को फॉलो करे। आइन में लिखा है कि वज़ीर आला एतमाद का वोट ना ले तो वो वज़ीर आला नहीं रहेंगे। सियासी जोड़ तोड़ के माहौल में वफाकी पंजाब में बड़ी तैनातियां। कायम मुकाम चीफ सेक्रेटरी पंजाब अब्दुल्ला सुंबुल को मुस्तकिल चीफ सेक्रेटरी तैनात कर दिया गया। गुलाम रसूल जाहिद को कायम मुकाम आईजी पंजाब का चार्ज सौंप दिया गया है, जबकि आईजी पंजाब फैसल शाहकार ने चार्ज छोड़ दिया। फैसल शाहकार यूएन में बतौर एडवाइजर पुलिस का चार्ज संभालेंगे। कायम मुकाम चीफ सेक्रेटरी तैनात किए गए हैं। और अहम खबर आपको दें, मारूफ गुलकारा बिल्किस खानम कराची में इंतकाल कर गई हैं। वो तवील अरसे से अलील थी। बिल्किस खानम की नमाज जनाजा कल बाद नमाज मगरिबैन इमाम बारगाह खैरुल अमल में अदा की जाएगी। मारूफ गुलकारा बिल्किस खानम कराची में इंतकाल कर गई हैं और वो तवील अरसे से अलील थी। बिल्किस खानम की नमाज जनाजा कल नमाज मगरिबैन के बाद इमाम बारगाह खैरुल अमल में अदा की जाएगी। नमाज जनाजा की अदायगी के बाद बिल्किस खानम को वादी हुसैन में सुपुर्द खाक किया जाएगा। धुंध में सफर जानलेवा। गुजरात और मानावाला में हादसा ने 7 जानें ले ली। पहला हादसा गुजरात में पेश आया जहां तेज रफ्तार ट्रक ने रिक्शे को टक्कर मार दी, जबकि हादसे में 5 अफराद जाँ बहक हो गए। दूसरा हादसा फैसलाबाद के करीब नामानावाला में हुआ, जहां तेज रफ्तार रिक्शा ट्रॉलर से टकरा गया और 2 खातीन जाँ बहक, 1 शख्स शदीद जख्मी हुआ। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि लाहौर एयरपोर्ट और शहर के नवाही इलाकों में शाम होते ही धुंध ने डेरे डाल दिए। मुख्तलिफ इलाकों में हद निगाह सिफर हो गए। इस वक्त फवाद चौधरी मीडिया से बात कर रहे हैं। जिस तरीके से इन्होंने गवर्नर्स ने एक आर्टिकल 109 की खिलाफ वर्जी में एक प्रोक्लेमेशन जारी की और कहा कि आज ही 24 घंटे के अंदर ही जो है वो वजीर आला एतमाद का वोट लें। स्पीकर साहब ने उसको बिल्कुल सही तौर के ऊपर इंटरप्रेट किया और उन्होंने जो ये प्रोक्लेमेशन था गवर्नर का उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया और कहा कि ये वायलेटिव है आर्टिकल 109 के और मंजूर वट्टू केस के, जो कि एक लाहौर हाई कोर्ट का फुल बेंच डिसीजन है। लाहौर हाई कोर्ट के फुल बेंच फैसले में कहा गया है कि गवर्नर मिनिमम कम से कम 10 दिन का वक्त देगा जब भी वो एतमाद के वोट का कहेगा। इन्होंने नो कॉन्फिडेंस मूव जो है वो लेके आए हैं
اس کے اوپر کل سے کارروائی شروع ہو رہی ہے۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے مسلم لیگ قائد اعظم کے پارلیمانی میٹنگ ختم ہوئی ہے، مونس صاحب سے میری بات ہوئی ہے۔ 10 کے 10 اراکین جو ہیں مسلم لیگ قائد اعظم پارلیمانی پارٹی کے، انہوں نے چودھری پرویز الہی صاحب کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ کل ہم نے شام کو پارلیمانی پارٹی جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس کا اجلاس رکھا ہے۔ 177 ممبر جو اس وقت پاکستان میں موجود ہیں وہ اس اجلاس میں شرکت کریں گے، اور 187 ممبران کی اس وقت حمایت حاصل ہے چودھری پرویز الہی صاحب کو، اسپیکر سبطین صاحب کو اور ڈپٹی اسپیکر واسق قیوم کو۔ لہٰذا یہ جو قراردادیں لے کے آئے ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے کیونکہ ان کے پاس نمبر نہیں ہے۔ یہ بات البتہ بڑی تشویشناک ہے۔ ہمارے جو خواتین ممبران ہیں جنہوں نے آج عمران خان صاحب سے ملاقات کی، انہوں نے کہا کہ پہلے انہیں پیسوں کی آفر کی گئی اور وہ زرداری صاحب کی پارٹی کی طرف سے ان سے رابطہ کیا گیا اور انہیں 5-5 کروڑ روپے آفر کیے گئے۔ میں سندھ کے عوام کو یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ آپ کا پیسہ ہے جو پنجاب میں ہارس ٹریڈنگ کے اوپر خرچ کرنے کی کوشش ہوئی ہے اور کی جا رہی ہے۔ میں اپنے ایم پی ایز کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے ان آفرز کو ریجیکٹ کیا۔ اس کے بعد زیادہ تشویش اس بات کی ہے کہ آج ایم پی ایز نے عمران خان صاحب کو یہ بتایا کہ انہیں کچھ فون گئے ہیں ملتان میں اور لاہور میں کہ آپ ایبسٹین کریں گے، آپ غائب رہیں گے، ووٹ آف کانفیڈنس ہے، اور اس کو بھی انہوں نے مسترد کر دیا۔ لیکن ہمیں امید ہے کہ اس کا نوٹس لیا جائے گا اعلیٰ ترین سطح کے اوپر اور ان معاملات کو دیکھا جائے گا کہ کون ایسے حرکتیں جو ہے وہ کر رہا ہے اور کیوں کر رہا ہے۔ اور اس کے بعد ہم عدم اعتماد کی تحریک انشاءاللہ ناکام ہوگی اور اس کے فوری طور بعد اسمبلیاں جو پنجاب اسمبلی ہے تحلیل کر دی جائے گی، اور اس کے ساتھ ہی خیبر پختونخوا اسمبلی کا جو مقدر ہے وہ پنجاب اسمبلی کے ساتھ ہی جڑا ہوا ہے، تو جو ہی پنجاب اسمبلی تحلیل ہوگی وہیں پہ کے پی اسمبلی جو ہے اس کو بھی تحلیل کر دیا جائے گا۔ آج ہم نے اس حوالے سے اور اہم فیصلے بھی کیے ہیں، اور لاہور کی اور ہماری جو سینٹرل پنجاب کی تنظیم ہے انہوں نے اہم فیصلے کیے ہیں، وہ میں حماد اظہر صاحب سے کہوں گا کہ اس پہ بھی بتائیں ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو یہ کہ یہ جو پورے ملک کے اندر ایک تماشا لگایا گیا ہے اور جس طرح ماروائے آئین پنجاب اسمبلی کو مذاق بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ کی توہین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس طرح ٹیلی فون کالز آ رہی ہیں ہمارے ایم پی ایز کو، اور جس طرح زرداری راج کے جو پیسے ہیں وہ اب پنجاب کے معاملات کے اندر لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پہلے بھی کوشش کی تھی، ناکام ہو کے منہ چھپاتے ہوئے رات کے اندھیرے میں واپس چلے گئے تھے۔ تو عوام جو ہے وہ اس پہ خاموش نہیں رہے گی، اور چیئرمین عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ کل ایک بڑا زبردست اجتماع ہم اکٹھا کر رہے ہیں گورنر ہاؤس کے آگے، کسی کو غیر آئینی اقدامات نہیں اٹھانے دیں گے، اور عوام اپنے آپ کو دکھائے گی کہ عوام کیا چاہتی ہے۔ میری تمام اہلیان لاہور سے گزارش ہے کہ کل 5 بجے، ٹھیک 5 بجے عمران خان صاحب بھی خطاب فرمائیں گے وہاں اجتماع سے اور اگلی حکمت عملی دیں گے، وہاں پہ سب پہنچیں۔ کل ایک ضروری دن ہوگا۔ یہ ملک اس لیے نہیں بنا تھا کہ یہاں پہ اس طرح کا مذاق اڑایا جائے اداروں کے ساتھ۔ یہ ملک اس لیے نہیں بنا تھا کہ جب جس کے دل چاہے گھر میں گھس جائیں، جب جس کا دل چلے جس کو اٹھا کے لے جائیں، جب دل کرے کسی کے اوپر اس طرح کے الزامات لگانا شروع کر دیں۔ تو عوام جو ہے وہ بہرحال اس نے اب اپنا عوام سو موٹو ایکشن لے گی، اور کل ہم انشاءاللہ تعالیٰ پہنچیں گے 5 بجے۔ پاکستان تحریک انصاف کی لاہور کی ساری تنظیم جو ہے وہ تیاری پکڑے، ابھی ہم سارے ان سے رابطے شروع کر دیں گے، اور ایک انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور طریقے کے ساتھ عوام خاموش تماشائی نہیں بنے گی اس سارے ایکشن کے اندر۔ بہت ہو گیا، گولیاں بھی چلا کے دیکھ لیں، ارشد شریف بھی اس دنیا سے چلا گیا، لوگوں کی عزتیں بھی اڑا کے لے گئے، لوگوں کے گھروں میں بھی گھس گئے۔ اعظم سواتی ابھی بھی حراست میں ہے، عمران خان کی ایف آئی آر نہیں کٹی، اعظم سواتی پہ 45 ایف آئی آریں کٹ گئی، حالانکہ اعظم سواتی جو ہے وہ طلبگار ہے انصاف کا۔ تو اب یہ معاملات ایسے نہیں چلیں گے۔
اب ہمیں کھل کے شاید بات چیت کرنی پڑے گی، اور انشاءاللہ تعالی کل کا جو عمران خان صاحب کا خطاب ہوگا گورنر ہاؤس لاہور کے سامنے، وہ بڑا اہم خطاب ہوگا۔ کارکنان تیاری کریں، عوام تیاری کریں، انشاءاللہ تعالی وہاں پہ ہم لائٹنگ کا اور سکرینز کا وسیع انتظام کریں گے۔ ہمارے رضاکار جو ہیں وہ وہاں پہ مکمل طور پہ سیکیورٹی کی ڈیوٹی پہ تعینات ہوں گے۔ یہ بتائیے گا کہ کل جو بھی ہوگا عوام کو تو آپ نے مدعو کر لیا ہے، لیکن جو گورنر پنجاب کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو سیز کریں گے یا پرویز الہی کے اختیارات کو سلب کرنے کے حوالے سے وہ ارادہ رکھتے ہیں، آئین اور قانون میں اس کی کتنی گنجائش موجود ہے اس سارے معاملے میں؟ آئین اور قانون میں اس کی اتنی کی گنجائش موجود ہے جتنی گنجائش آصف زرداری صاحب کے اقدامات کی ہے۔ دیکھیے آئین بڑا واضح ہے، اسپیکر نے ایک رولنگ دی ہے، اگر آپ کو اسپیکر کی رولنگ پسند نہیں ہے آپ جا کے کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ یہ تو کوئی، میں نے کل بھی کہا تھا، یہ کوئی فیصلہ آباد یا نارووال کا کوئی کارنر پلاٹ تو نہیں ہے نا جس پہ احسن اقبال یا رانا ثنا جا کے قبضہ کر لیں گے۔ یہ ایک آئینی پروسیس ہے، آپ نے آئینی پروسیس لینا ہے، اور کل اگر وفاقی حکومت کی طرف سے اقدامات ہوں گے، حماد اظہر صاحب نے بتا دیا ہے، عوام نکلیں گے، پھر عوام اور یہ معاملات ہیں عوام۔ سوال بھائی یہ بتائیں، لیاقت انصاری گورنر کے جو غیر آئینی اقدامات ہیں اس کے حوالے سے کیا آپشنز ہیں پی ٹی آئی کے پاس، اس کے خلاف؟ یہ آپ کو کل بتائیں گے نا ہم آ جائیں گے۔ اور ویسے اسپیکر صاحب نے خط لکھا ہے، میں جہاں تک میں دیکھ رہا تھا، اگر اسپیکر صاحب نے صدر صاحب کو خط لکھا تو ان کا مس کنڈکٹ کے اوپر کارروائی بھی شروع ہو سکتی ہے گورنر کے خلاف، گورنر کو ہٹایا بھی جا سکتا ہے، اور اگر گورنر نے یہ حد کراس کی تو ان پہ آرٹیکل 6 کا کیس بھی ہو سکتا ہے۔ اور یہ اب دیکھا جائے گا کہ آئین نے جو حدود مقرر کی ہیں ہر ادارے کے لیے بھی اور گورنر کے لیے بھی اور وفاق کے لیے بھی، ان کو جو کراس کرے گا اس کے اوپر پھر اب آرٹیکل 6 ہوئے گا۔ ایک منٹ شفیق صاحب بالکل ہوتے ہیں، ارکان کی حمایت حاصل ہے، جب 190 کا تو کیا 3 لوگ آپ کے سلک ہوئے ہیں یا کس کے؟ ہاں، 2 لوگ جو ہیں آپ کو پتا ہے نا، جو مزاری ہے ڈپٹی اسپیکر ہے، اور ایک جو مسعود جو رحیم یار خان سے ایم پی ہے، جو ان پہ ریفرنس جو ہے وہ فائل پہلے ہی ہو رہا ہے۔ اگر وہ دونوں ابھی بھی کل کی تاریخ پہ نہ آئے تو پھر ڈپٹی اسپیکر جو مزاری ہے اور مسعود، ان دونوں کے اوپر ریفرنس آرٹیکل 63A کا بھیج دیں گے ہم، اور ابھی لیکن ان دونوں نے کنفرم نہیں کیا، میں نے آپ کو کنفرم بتائی۔ اور ایک جو ہے شمسا، ان کے انفارچونیٹلی ایک بیٹا جو ہے انہیں کینسر ہے تو وہ دبئی میں۔ جب بابا یہ بتائیے گا کہ ٹھیک ہے، مجھے پہلی بات یہ بتائیے کہ بندے تو انہوں نے پورے کرنے ہیں نا، نو کانفیڈنس کے اوپر، ہم نے تو نہیں کرنے، اگر نہیں آئیں گے تو نہیں آئیں گے۔ دوسری بات یہ ہے، دیکھیں یہ بڑی شرم کی بات ہے جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ زرداری صاحب یہاں پہ ہیں، انہوں نے 16-18 بندے توڑ لیے ہیں، اس کے اوپر تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے زرداری صاحب کو بھی، ان کی پارٹی کو بھی، کہ یہ سارے سندھ کا پیسہ 5-5 کروڑ روپیہ یہ آصف ہمارا ناصر شاہ اور شرجیل میمن بھر کے آ جائیں یہاں پہ اور لوگوں میں پیسے بانٹنا شروع کر دیں، وہ بے شرمی کی بھی انتہا ہوتی ہے۔ میں تو حکومت پنجاب سے یہ درخواست کروں گا کہ آصف زرداری اور ان کے یہ جو کرونیز ہیں ان کو پنجاب داخلے پہ پابندی لگائیں۔ اچھا، ایک اور میں آپ کو یہ خبر بھی دے دوں کہ 2 دن پہلے مسلم لیگ نیون کے ایک سینئر رہنما خود ہی بتا دیں کہ انہوں نے کس شخص کے پیر پکڑے تھے کہ ہمیں ووٹ سے بچاؤ۔ ووٹ کو عزت دینی تھی، لیکن کس کے پیر پکڑ کے یہ کہا تھا اور التجا کی تھی بار بار کہ خدا را ہمیں ووٹ سے بچاؤ، اور کسی طرح ہو سکتا ہے ہمیں الیکشن۔ یہ بتائیے گا کہ وفاق تو ہر طرح کے اقدامات کر رہے ہیں، گورنر کو بھی انہوں نے کہا انہیں اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہ جبکہ صدر صاحب آپ کے پی ٹی آئی کے ہیں، وہ کیوں نہیں ایسا اقدام کر رہے کہ اعتماد کا ووٹ لینے کا کہہ دیں وزیر اعظم صاحب کو؟ صدر صاحب کہہ سکتے ہیں، اعتماد کا ووٹ لینے کو بھی کہہ سکتے ہیں، اور اگر یہ صورتحال اسی طرح سے چلتی رہی اور اس وقت تقریباً 8